लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा व सलातु व सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। आज हमारी स्ट्रीम का इस हफ्ते का दूसरा दिन है और आप जानते हैं कि दूसरा दिन ओपनिंग कमेंट का दिन होता है और शेख मोहतरम जो हमारा टॉपिक चल रहा है ओपनिंग कमेंट के लिए निकाह, उससे मुताल्लिक कुछ बातें और जो है हुकूक से मुताल्लिक कुछ बातें अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम कंटिन्यू तफसील के साथ हमारे सामने रख रहे हैं। आज भी इंशाअल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह हमारे साथ जुड़ेंगे। शेख मोहतरम ओपनिंग कमेंट लेंगे और फिर इंशाअल्लाह उसके बाद आप लोगों के सवालात का सिलसिला शुरू होगा। तो मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग सवालात के लिए तैयार रहें। इंशाअल्लाह जैसे ही शेख मोहतरम का ओपनिंग कमेंट खत्म होगा हम सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। तो आइए शेख का इस्तकबाल करते हैं और ओपनिंग कमेंट ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह शेख, अल्लाह का शुक्र है। शेख ओपनिंग कमेंट ले लीजिए इंशाअल्लाह, फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। जी बेहतर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता कई हफ्तों से बल्कि मेरे ख्याल से 2-2.5 महीने से मियाँ बीवी के हुकूक से मुताल्लिक हम गुफ्तगू कर रहे थे और हमने कोशिश ये किया कि क़दरे तफसील के साथ ज़ौजैन के हुकूक से आपको आगाह किया जाए। इसके पीछे मकसद ये है कि मियाँ बीवी जब तक एक दूसरे के हुकूक को नहीं जानेंगे, एक दूसरे के हुकूक को सही तौर से अदा नहीं करेंगे, उस वक्त तक निकाह के जो मकासिद हैं वो मकासिद पूरे नहीं हो सकते। निकाह का एक अजीम मकसद है कि ज़ौजैन के दरमियान उल्फत और मवद्दत और रहमत, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से नेमत है कि शादी के तवस्सुत से ज़ौजैन के दरमियान अल्लाह रब्बुल आलमीन उल्फत और मोहब्बत पैदा करता है और दोनों की जिंदगी बहुत ही खुशगवार और पुरसुकून जिंदगी गुजरती है। तो ये निकाह के मकासिद में से हैं और ये मकसद उस वक्त तक पूरा नहीं हो सकता जब तक मियाँ बीवी दोनों ही एक दूसरे के हुकूक को ना जाने और एक दूसरे के हुकूक को अदा ना करें। उस वक्त तक शादी का ये मकसद पूरा नहीं हो सकता। इसीलिए हमने बहुत तफसील के साथ इस पर बात किया और हर वो आदमी जो शादीशुदा है, हर वो औरत जो शादीशुदा है, उसे अपने हुकूक के बारे में भी जानना चाहिए और उसके ऊपर जो वाजिबात हैं उनको भी जानना चाहिए और इस नीयत से उन हुकूक को अदा करना चाहिए कि इस पर एक तो दुनिया के अंदर उसकी इज़्दिवाजी जिंदगी खुशगवार होगी, दूसरे ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म की ये इताअत है जिस पर कि उसे अज्र मिलेगा। तो ये समझ करके हमें ज़ौजैन के हुकूक को बरतना चाहिए। लेकिन जहां एक जानिब मियाँ बीवी के रिश्ते को मवद्दत, सुकून और उल्फत का जरिया बताया गया है, वहीं दूसरी जानिब कभी कभार ज़ौजैन की जिंदगी में, मियाँ बीवी की जिंदगी में आपस में कुछ ऐसे इख्तिलाफात पैदा हो जाते हैं जिसकी वजह से उनकी जिंदगी मुकद्दर हो जाती है और उनकी जिंदगी में जो सुकून होना चाहिए वो सुकून नहीं हो पाता है और ये सुकून, ये मवद्दत और उल्फत लड़ाई और झगड़े की नजर हो जाती है। और ये चीज कोई ज़ौजैन के दरमियान इख्तिलाफ का हो जाना, छोटी मोटी बातों का हो जाना, छोटे मोटे झगड़े लड़ाई का हो जाना, ये कोई बहुत अजीबो गरीब चीज नहीं है, ये नेचुरल चीज है। अजीबो गरीब उस वक्त है जब ये लड़ाई झगड़ा या ये इख्तिलाफात
اس قدر طول پکڑ جائیں کہ زوجین کی زندگی اجیرن ہو جائے، ان کی زندگی میں سکون نہ رہے. تو میاں بیوی کی زندگی میں اختلافات اور لڑائی جھگڑے کی وجہ سے ان کی زندگی کے اندر جو سکون اور اطمینان آنا چاہیے وہ نہیں آتا ہے. اور اس لڑائی اور جھگڑے کے بہت سارے اسباب ہوتے ہیں. ان میں جو سب سے پہلا سبب ہوتا ہے وہ سبب ہوتا ہے میاں بیوی کا ایک دوسرے کے حقوق کو نہ پہچاننا اور ایک دوسرے کے حقوق کے ساتھ زیادتی کرنا. تو گویا کہ اس سبب کا تعلق خود میاں بیوی سے ہے. اگر وہ دونوں ایک دوسرے کے حقوق کو ٹھیک سے نہیں ادا کریں گے تو ان کی زندگی میں اختلافات کا اور لڑائی جھگڑے کا آنا یہ جو ہے روزمرہ کی بات ہو جائے گی. اسی طرح سے اس کے کچھ خارجی اسباب بھی ہیں. میاں بیوی کے درمیان اختلافات کے کچھ خارجی اسباب بھی ہیں. ان میں بہت بڑا سبب ہوتا ہے یا تو شوہر کے گھر والوں کی دخل اندازی کرنا میاں بیوی کی زندگی میں، یا تو بیوی کے گھر والوں کا، اس کے مائکے والوں کا دخل اندازی کرنا دونوں کی زندگی میں. بہت سارے اس کے اسباب ہو سکتے ہیں. بہرحال اسباب کچھ بھی ہوں، لیکن میاں بیوی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ہماری زندگی میں لڑائی جھگڑا اختلافات نزاع اس قدر رہے گا کہ جس سے کہ ہماری زندگی سکون کے ساتھ نہیں گزر سکتی ہے، تو انہیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے اسباب کو سمجھیں اور وہ اسباب جہاں سے پیدا ہو رہے ہیں ان کا وہ سد باب کریں. کیونکہ لڑائی جھگڑے کے ساتھ ہرگز شادی کے جو مقاصد ہیں وہ حاصل نہیں ہو سکتے. اس لیے میاں بیوی کو خود چاہیے کہ اس پر وہ ٹھنڈے دماغ سے غور کریں اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہمارے درمیان اگر کچھ اختلافات پائے جا رہے ہیں تو اس کے اسباب کیا ہیں، ان اسباب کو دور کیا جائے اور اس لڑائی اور جھگڑے کو، اس اختلاف کو جلد از جلد ختم کیا جائے. اور یہاں پر ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات کا آپس میں بہتر رہنا یہ اتنا زیادہ ضروری ہے کہ شیطان چاہتا ہی نہیں ہے کہ زوجین کے تعلقات آپس میں بہتر رہیں. آپ یاد رکھیں کہ شیطان اس جگہ پر اٹیک کرتا ہے جہاں پر اٹیک کرنے سے سماج کا پورا تانا بانا متاثر ہو جائے. شیطان کا حملہ سماج پر اس جگہ پر ہوتا ہے جہاں پر اگر وہ کامیاب ہو گیا تو پورا سماج اور معاشرہ بکھر جائے گا. اسی لیے شیطان کا حملہ جس قدر شدید میاں بیوی کے تعلقات کو بگاڑنے کے سلسلے میں ہوتا ہے اور کہیں پر نہیں ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے، اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ زوجین کے تعلقات اگر اچھے رہتے ہیں تو شیطان کو کتنا برا محسوس ہوتا ہے اور زوجین کے تعلقات کو خراب کرنے میں اس کی کتنی زیادہ دلچسپی ہوتی ہے. اور ظاہر ہے اگر شیطان کی اتنی زیادہ دلچسپی ہے میاں بیوی کے تعلقات کو خراب کرنے میں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات کا اچھا رہنا کتنا زیادہ اہم اور ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو کہ صحیح مسلم وغیرہ کے اندر ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء، ابلیس جو ہے اپنا عرش، اپنا تخت پانی پر اس نے سجا کر کے رکھا ہوا ہے. ثم یبعث سرایاہ، پھر اپنی فوجوں کو بھیجتا ہے وہ لوگوں کی طرف پوری دنیا میں. اس کی فوج کون ہے؟ شیطان اس کی فوج ہے. اپنی فوج کو ادھر ادھر بکھیر دیتا ہے ان کے مہم پر. فَأَدْنَاهُمْ مِنْهُ مَنْزِلَةً أَعْظَمُهُمْ فِتْنَةً، اور اپنی فوج میں سے اس شیطان کو اپنے سب سے زیادہ قریب رکھتا ہے ابلیس، جو سب سے زیادہ فتنہ پھیلانے والا شیطان ہوتا ہے. وہ سب سے زیادہ قریبی ہوتا ہے ابلیس کا. أَحَدُهُمْ فَيَقُولُ، جب وہ سارے لوگ اپنے اپنے مہم سے واپس آتے ہیں تو ایک آ کے کہتا ہے کہ فعلت کذا و کذا، آج میں نے فلاں فلاں فتنہ کیا. تو شیطان ابلیس کہتا ہے
کہ ما صنعت شیئا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی بہت بڑا کام تم نے انجام نہیں دیا ہے۔ پھر ایک دوسرا شیطان آتا ہے، ثم یجیء احدهم فیقول، ایک اور آتا ہے اور وہ کہتا ہے ابلیس کی خدمت میں، کہتا ہے کہ ما ترکتہ حتی فرقت بینہ وبین امرأتہ، کہتا ہے کہ میں ایک میاں بیوی کے پاس گیا اور میں نے میاں بیوی کے درمیان لڑائی اور جھگڑا کروا دیا، دونوں کے درمیان اختلاف کروا دیا، دونوں کے درمیان جدائی کروا دیا، یہ میں نے آج کیا ہے۔ تو ابلیس کیا کہتا ہے؟ قال فیدنیہ منہ، ابلیس اس شیطان کو اپنے قریب کر لیتا ہے، قریب آ جاؤ، تم میرے مقرب ہو۔ وَيَقُولُ نَعْمْ يَقُولُ نِعْمَ أَنْتَ، ابلیس اس شیطان سے جس نے میاں بیوی کے درمیان اختلاف کروایا تھا، جدائی کروا دیا تھا، اس شیطان سے ابلیس کہتا ہے کہ تم میرے مقرب ہو، قریب آ جاؤ، تم بہت اچھے ہو، نعم انت، تم بہت اچھے ہو، اور اس طرح سے وہ اس کا مقرب بن جاتا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ دنیا میں بڑے بڑے فتنے شیطان کرواتا ہے، اس پر ابلیس کوئی شاباشی نہیں دے رہا ہے، لیکن ایک شیطان جس نے میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کروا دیا، ان کے درمیان لڑائی جھگڑا کرا کے جدائی پیدا کروا دیا، اس پر ابلیس شیطان کو شاباشی دے رہا ہے۔ تو میاں بیوی کو ہر وقت یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر ہمارے ساتھی کے درمیان اختلافات ہو رہے ہیں تو شیطان اس سے خوش ہوتا ہے، اور شیطان اس اختلاف کو اور زیادہ بھڑکاتا ہے، اس کو اور ہمیں اور زیادہ برانگیختہ کرتا ہے کہ ہم آپس میں متحد نہ رہیں، اور اس سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ اور اس لیے میاں بیوی کو شیطان کو خوش ہونے کا موقع نہیں دینا ہے۔ اگر ان کے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے تو جلد از جلد اختلاف کی جو جڑ ہے، اختلاف کا جو سبب ہے، وہاں تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اختلاف کو جلد از جلد ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اگر یہ اختلافات طول پکڑے تو کئی دفعہ یہ اختلافات جا کر کے طلاق پر اور جدائی پر ختم ہوتے ہیں، اور اس وقت شیطان کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اس لیے میاں بیوی کو ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اور یہاں پر ایک بات اور بہت اہم ہے جو میاں بیوی کو سمجھنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، بہت سارے مرد یا بہت ساری عورتیں جو اپنے خوابوں میں ایک جو ہے تخیلاتی انسان انہوں نے گڑھ لیا ہوتا ہے کہ مجھے تو ایسی لڑکی ملے گی جو مکمل ہوگی، پرفیکٹ ہوگی، وہ ایسی ہوگی، اس کے اندر کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے لڑکی بھی اپنے ہونے والے شوہر کے بارے میں یہ تخیلاتی محل بناتی ہے کہ مجھے جو شوہر ملے گا مکمل انسان ہوگا۔ ایسا ممکن نہیں ہے، دنیا کے اندر کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہے، نہ تو کوئی مرد مکمل ہے، نہ تو کوئی عورت مکمل ہے، سب کے اندر کمیاں اور خامیاں موجود ہیں، اور ہمیں انہی کمیوں اور خامیوں کے ساتھ سروائیو کرنا ہے۔ اگر سامنے والے کے اندر کچھ کمیاں ہیں تو اس کے اندر کچھ خوبیاں بھی ہوں گی، ہو سکتا ہے اگر 2-4 کمیاں ہوں تو اس کے اندر 50 خوبیاں بھی ہوں گی، لیکن انسان کی یہ فطرت ہے کہ اس کی نگاہ کمیوں پر پہلے جاتی ہے، خوبیوں کو نظر انداز کرتا ہے، اور ایسا انسان ہمیشہ پریشان حال رہتا ہے۔ جو پوزیٹو چیزوں کو نہ دیکھ کر کے صرف نیگیٹو چیزوں پر دھیان دیتا ہے، ایسا انسان ہر وقت پریشان ہوتا ہے، چاہے زندگی کے دوسرے مسائل ہوں یا ازدواجی زندگی کے مسائل ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یفرق مؤمن مؤمنۃ، کہ کوئی مومن کسی مومنہ عورت سے بغض اور نفرت نہ کرے۔ یہاں مومن عورت اور مومن مرد سے مراد میاں بیوی ہیں۔ کوئی شوہر اپنی بیوی سے کراہت اور بغض نہ کرے۔ ان کرہ منہا خلقا رضی منہا آخر، اگر آپ کو اپنی بیوی کے اندر بعض چیزیں ناپسند ہیں تو اس کے اندر بے شمار ایسی چیزیں ہوں گی جو آپ کو پسند ہوں گی، تو جو آپ کو پسند ہیں ان پر توجہ دیجئے۔
اگر بعض چیزیں ناپسند ہیں تو اس کی بنیاد پر اس سے نفرت اور کراہت مت کیجیے، کیونکہ اس کے اندر اچھی چیزیں بھی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جینے کا سلیقہ بتا رہے ہیں اس حدیث کے اندر، اور یہ میاں بیوی کے تعلقات کے سلسلے میں بھی ہے، دنیا کے اور دوسرے امور کے سلسلے میں بھی ہے، کہ ہم جو پوزیٹو چیزیں ہیں پہلے ان پر فوکس کریں، جو نیگیٹو چیزیں ہیں انہیں ختم کرنے کی کوشش کریں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم انہی نیگیٹو چیزوں کو اپنا مطمع نظر بنا لیں۔ اگر ہمیں جو ہے سامنے والے میں کچھ خرابیاں ہیں تو اس کے اندر بہت ساری خوبیاں بھی ہوں گی، ان خوبیوں پر فوکس کریں اور کوشش کریں کہ انہی کے ساتھ آپ سروائیو کریں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا شوہروں کو مخاطب کر کے کہ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، بیویوں سے اچھا سلوک کرو، اچھے سے ان کے ساتھ سلوک کرو۔ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، اگر وہ تمہیں ناپسند ہیں یا ان کے اندر کوئی چیز تمہیں ناگوار گزرتی لگتی ہے، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، تو ممکن ہے کہ کسی چیز کو تم بظاہر تو ناپسند کر رہے ہو، لیکن اس چیز میں در حقیقت تمہارے لیے بہت خیر چھپا ہوا ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کے جوڑے میں اگر کچھ خرابیاں کچھ خامیاں ہیں تو آپ صرف انہی خامیوں کو لے کر کے بیٹھے رہیں اور اپنے تعلقات کو خراب کرتے رہیں، بلکہ آپ کے سامنے آپ کے جوڑے کے اندر بہت ساری خوبیاں ہوں گی اور ان خوبیوں سے آپ کو فائدہ ہوگا، آپ ان پر توجہ دیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں، یہ بھی متفق علیہ روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، آپ کہتے ہیں کہ استوصوا بالنساء خیرا، عورتوں کے بارے میں اچھی وصیت اور نصیحت کو قبول کرو۔ فَإِنَّ الْمَرْأَةَ خُلِقَتْ مِنْ ضِلْعٍ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ آدم علیہ السلام کے پسلی سے، بائیں پسلی سے اللہ رب العالمین نے حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، تو عورت یہ پسلی سے پیدا کی گئی ہے۔ وَإِنَّ أَعْوَجَ شَيْءٍ فِي الضِّلْعِ أَعْلَاهُ، اور پسلی میں سب سے ٹیڑھی پسلی اوپر والی جو پسلی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے، پسلی کی ہڈی ٹیڑھی ہوتی ہے، اور سب سے زیادہ ٹیڑھی جو اوپر والی پسلی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے، اور عورت وہیں سے پیدا کی گئی ہے۔ لہٰذا اس کی طبیعت کے اندر، اس کی خلقت کی ابتدا سے ہی اس کی طبیعت کے اندر، اس کے نیچر کے اندر، اس کے مزاج میں ٹیڑھا پن ہے، اور اس حقیقت کو مانو اور تسلیم کرو۔ آپ کے سیدھا کرنے سے وہ سیدھی نہیں ہو جائے گی۔ فَإِن ذَهَبْتَ تُقِيمُهُ كَسَرْتَهُ، اگر اس پسلی کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی۔ آپ سب جانتے ہیں کہ پسلی کی ہڈی کو اگر آپ پکڑ کے سیدھا کرنا چاہیں گے تو ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ وَإِن تَرَكْتَهُ لَمْ يَزَلْ عَوَجْ، اور اگر اسے چھوڑ دو گے تو کانٹینیو وہ ٹیڑھی ہی رہے گی۔ فَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ، عورتوں کے بارے میں اچھی وصیت قبول کرو، یعنی اسی طرح سے ان کے ساتھ زندگی گزارو، کمپرومائز کرو۔ زندگی کمپرومائز کا نام ہے، بہت ساری ایسی چیزیں جو آپ کو نہیں پسند ہیں ان کے ساتھ کمپرومائز کر کے آپ کو زندگی گزارنی ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر عورتوں کے مزاج اور ان کی طبیعت اور ان کی نفسیات کی جو تصویر کشی کی ہے، آج کے دور میں کوئی بھی ماہر نفس اتنی اچھی تصویر کشی عورتوں کی نفسیات کی نہیں کر سکتا، اور اس بات کو ہر آدمی جس کے پاس مشاہدہ اور تجربہ ہے وہ جانتا ہے عورتوں کی طبیعت کے بارے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ما رأیت من ناقصات عقل و دین اذهب للب الرجل الحازم من احداکن، لمبی حدیث ہے، اسی حدیث کا ایک ٹکڑا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک انسان بہت ہوشیار، بہت عقل مند، بہت چالاک، بہت دانا، بہت بصیرت والا ہوتا ہے، پوری دنیا پر اپنی بصیرت کے ذریعے سے وہ حکومت کرتا ہے، بہت ہوشیار آدمی، لیکن اس ہوشیار آدمی کی عقل کو بھی کھا جانے والی اور مار دینے والی عورت سے زیادہ کوئی چیز نہیں ہے۔ عورت سے زیادہ اس کے دماغ پر حاوی ہو جانے والی، اس کی ہم اپنی زبان میں جو کہتے ہیں کہ دماغ کو چاٹ لینے والی عورت سے زیادہ اور کوئی چیز نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات پہلے ہی بتا دیا ہے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے۔
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हकीकत और सच्चाई को हमारे सामने उजागर कर दिया है ताकि आप अंधेरे में ना रहो। आपको पता होना चाहिए पहले से, तो शादी से पहले आपको ये चीज पता होनी चाहिए और आपको मालूम होना चाहिए कि इस तरह के हालात आएंगे, हमें इस तरह के हालात को झेलना है, इसी तरह के हालात में सरवाइव करके हमें जिंदगी गुजारनी है। और आदमी को जब ये चीजें पहले से पता होंगी तो जब मियां बीवी के दरमियान छोटे छोटे मामलात में छोटे छोटे इख्तिलाफात और झगड़े आएंगे तो उनसे वो परेशान नहीं होगा, बल्कि आसानी के साथ उनसे निकल जाने का कोई रास्ता वो तलाश कर लेगा। तो खुलासे कलाम आज की गुफ्तगू का ये है कि मियां बीवी के ताल्लुकात का अच्छा रहना ये उनकी इज़्दिवाजी जिंदगी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर उनके दरमियान कंटिन्यू इख्तिलाफात निज़ाआत रहते हैं तो इसका असर उनकी अपनी जिंदगी पर पड़ेगा, पूरे खानदान पर पड़ेगा, खास तौर से बच्चों की जिंदगी पर उसका बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। अगर मियां बीवी के दरमियान मुसलसल इख्तिलाफात हैं, बच्चों की तरबियत कभी भी अच्छी हो ही नहीं सकती। इसलिए तमाम शौहरों को, तमाम बीवियों को चाहिए कि पहली बात तो इख्तिलाफात को अपने अंदर दाखिल ना होने दें। अगर इख्तिलाफात दाखिल हो रहे हैं, किसी तरह का कोई झगड़ा लड़ाई कोई होती है, तो उसका सबब जानने की कोशिश करें। दोनों में से जो भी गलती पर है वो अपनी गलती तस्लीम करे और उसको सुधारे ताकि उनके दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो सके। और अगर इख्तिलाफात पैदा हो रहे हैं तो उन इख्तिलाफात को लंबा ना खींचे, बल्कि जल्द अज जल्द उनको सॉल्व करने की, उन्हें हल करने की कोशिश करें ताकि जिंदगी की गाड़ी पटरी पर आ सके और जो उल्फत, मोहब्बत और सकीनत मतलूब है मियां बीवी की जिंदगी में वो चीज आ सके। इंशाअल्लाह अगले मुहाजरे में भी, अगले दर्स में भी इंशाअल्लाह इसी के सिलसिले में हम कुछ अहम बातों के बारे में गुफ्तगू करेंगे। इंशाअल्लाह आज की हम गुफ्तगू यहीं पर खत्म करते हैं, इंशाअल्लाह हम इसी पर कंटिन्यू करेंगे। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। शेख का ओपनिंग कमेंट मुकम्मल हुआ। जैसे कि आप लोगों को हमारा फॉर्मेट पता है कि हम जो है हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है। उस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ ज्वाइन होकर के सवाल कर सकते हैं या आप कमेंट्स में भी अपने सवाल भेज सकते हैं। और मैं भाइयों से गुजारिश करूँगा कि जो लोग स्ट्रीम में जुड़ चुके हैं वो बार बार मैसेज ना करें, मुझे ऐड करें, मुझे ऐड करें। जैसे जैसे आप लोगों का नंबर आता जाएगा इंशाल्लाह हम ऐड करते जाएंगे। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। तो शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शेख, शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है सिस्टर मुस्लिमा। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी आवाज आ रही है सिस्टर मुस्लिमा? आपका आप म्यूट है, अनम्यूट करके सवाल करें। ठीक है, सिस्टर रूबीना मैंने आपको ऐड किया है। जी सिस्टर रूबीना, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, मेरी एक चचेरी बहन है, वो 5-6 साल के पीछे गैर मुस्लिम से शादी कर ली और वो बहन जो है हमेशा ज़कात देती है, मतलब गांव में आके, और कुर्बानी भी देती है। क्या वो जायज़ है? मतलब मेरी आंटी बुला के हमको वो उसका गोश्त भी देती है कुर्बानी का, कि ये जायज़ मतलब ले सकते हैं या नहीं ले सकते? देखिए बहन, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि वो लड़की जिसने गैर मुस्लिम से शादी किया है क्या वो मुर्तद भी हो गई है या वो अपने दीन और ईमान पर बाकी है। उसने जो शादी किया है उसकी दो सूरत हो सकती है। एक सूरत तो ये हो सकती है कि उसको वो हलाल समझे कि मुसलमान जो कहते हैं या इस्लाम जो कहता है कि गैर मुस्लिम से शादी करना जायज़ नहीं है, मैं इसको नहीं मानती। अगर उसका इस तरह से ख्याल है कि मैं इसको नहीं मानती, शादी जायज़ है, तब तो गोया कि उसने इस्लाम के एक हुक्म का इनकार किया और इस इनकार के जरिए से वो मुर्तद हो जाएगी, वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगी। तो अगर उसका ये अकीदा है कि ये हुक्म सही नहीं है, मैं इसको नहीं मानती, तब तो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगी, फिर उसका ज़बीहा नहीं जायज़ होगा। और जो है, जो जिन चीज़ों का भी ताल्लुक इस इंसान के मुसलमान होने से है, उन तमाम चीज़ों पर असर पड़ेगा। और अगर उसने शादी किया है
और ये मानते हुए कि मैं गलत कर रही हूं, गैर मुस्लिम से शादी करना जायज नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कर रही हूं, मैं मासियत कर रही हूं, मैं गलत कर रही हूं, तब वो दायरे इस्लाम से खारिज नहीं होगी, तब वो दायरे इस्लाम के अंदर रहेगी, लेकिन वो उसकी वो शादी सही नहीं है। और जाहिर है अगर उसको पता है कि शादी सही नहीं है तो मुसलसल वो जिना कर रही है, बहुत बड़ा गुनाह कर रही है वो। लेकिन अगर वो दायरे इस्लाम में बाकी है, जैसा कि मैंने बताया, अगर वो दायरे इस्लाम में बाकी है तो उसके साथ मुसलमानों जैसा ही सलूक किया जाएगा, उसका ज़बीहा खाना या उससे ताल्लुकात रखना, वो सारी चीजों में मुसलमानों के हुक्म में भी होगी। वाज़ेह है? जी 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 जी, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह। इसके बाद अगले गेस्ट है जुनैद, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शेख, मेरा सवाल आपसे ये है कि जैसे कि मेरे यहाँ कोई कार्ड दे के जाता है शादी का, तो मैं अपने दोस्तों को उसमें ले जा सकता हूँ उस शादी में? मेरे दोस्तों के अगर कार्ड नहीं आया तो देखिए, अगर आपको लगता है कि जिन लोगों ने आपको दावत दिया है उनकी तरफ से इजाजत है, अगर आपको ऐसा लगता है कि उनकी तरफ से इजाजत है तो आप ले जा सकते हैं, और अगर इजाजत नहीं है तो नहीं ले जा सकते। जैसे बाज जगहों पर ये बाकायदा तौर से ये उर्फ होता है कि एक दो आदमियों को साथ में ले जाने में कोई हरज नहीं है, और सारे लोग ले जाते हैं, उर्फ बन चुका है, जिसको अपने यहाँ तुफैली बोलते हैं। तो अगर तुफैली का उर्फ आपके यहाँ मौजूद है तो कोई हरज नहीं है, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो उसकी इजाजत के बगैर नहीं ले जा सकते। जी जुनैद अच्छा शेख, मेरा एक और सवाल था कि जुनैद भाई, आज हम लोग एक ही सवाल लेते हैं, चूंकि ओपनिंग कमेंट रहा है ना। इस सवाल को थोड़ा और वजाहत कीजिए, तो मतलब कि कैसे, कहीं से मना है क्या कि उसको नहीं ले सकते हैं? देखिए, जैसे मैंने आपको दावत दिया खाने के लिए, तो खाना तो मैं आपको खिलाना चाहता हूं, मैंने दूसरे को तो दावत नहीं दिया है। तो अगर मेरी इजाजत के बिना आप दूसरे को लाते हैं और मुझे आप बताते भी नहीं हैं कि मैं फला को लाया हूं जो शादी के फंक्शन में आकर के दावत खाएगा, आपका खाना खाएगा, मैंने बुलाया भी नहीं है उसको, तो मेरी इजाजत के बगैर गोया कि मेरा माल आप किसी और को खिला रहे हैं, तो इसलिए जायज नहीं होगा। हां, अगर वहां पे उर्फ हो, मारूफ हो कि शादी में एक दो लोगों को साथ में ले जा सकते हैं, तब गोया कि खुली इजाजत है, तो मेरी इजाजत से खिला रहे हैं आप, तो जायज होगा। वाजे हुआ, क्लियर हुआ? जज़ाकल्लाह। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके बाद अगले गेस्ट है सिस्टर रेहाना, आप अपना सवाल करें, उसके बाद जियाउद्दीन भी मैं ऐड करूंगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम शेख। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा सवाल ये है कि जिसे 7 दिन में बच्चे का सर मुड़वा देना है, तो वो बाल जब हम निकाल दिए 7 दिन के अंदर, लेकिन वो बाल का जो चांदी के एवज देना था वो भूल गए, तो क्या अभी दे सकते हैं उसके लिए? बच्चा 20-25 दिन का हो गया लेकिन। बिल्कुल दे सकते हैं। आप एक अंदाजा लगाइए कि बाल कितना वजन रहा होगा, उस अंदाजे से आप वो सदका कर दीजिए। जी जी सर। जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बारकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद जियाउद्दीन को मैं ऐड कर रहा हूँ। जियाउद्दीन, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मोहतरम, मेरा सवाल ये है कि अक्सर उम्मूमन व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे डीपी रखते हैं या फिर फोटोज डालते हैं, तो क्या इन फोटोज की वजह से नजर बद लगने के भी कुछ इम्कानात है? बिल्कुल इम्कान है, बिल्कुल मौजूद है इम्कान। बाकायदा उलमा ने इस चीज को जिक्र किया है। देखिए, नजर बद एक तो देख करके लगती है, किसी इंसान को कोई देखा और नजर लग गई। दूसरा, शेख माजरत, आपकी आवाज नहीं आई शेख, आपकी आवाज कट रही है। ठीक है, और शेख का नेटवर्क प्रॉब्लम हुआ है जी। अभी आवाज आ रही है? अभी क्लियर है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था शेख, नजर बद से मुताल्लिक, कि नजर बद
अभी आ रही आवाज क्लियर? आ रही है, क्लियर आ रही है आपकी आवाज। हाँ, नजरे बद जो है किसी चीज को देखकर भी उस पर लग सकती है, उस चीज के औसाफ सुन करके भी नजरे बद लग सकती है। यानी आपने किसी के बारे में किसी के सामने उसकी गैर हाजिरी में बताया, बड़ा खूबसूरत है, बहुत स्मार्ट है, गोरा चट्टा है, ऐसा है वैसा है, तो जो आदमी सुन रहा है उसके औसाफ उसकी नजर लग सकती है। तो जब औसाफ सुन करके नजर लग सकती है तो तस्वीर देख करके तो बदरजे औला नजर लग सकती है। तो इसीलिए बहुत सारे उलमा इस बात से रोकते हैं। बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे अपने बच्चों की अपनी तस्वीरें नशर करते रहते हैं, कोई उसका फायदा नहीं, एक जर्रा बराबर उसका फायदा नहीं। अगर कोई उसका कोई फायदा बता दे कि इसका ये फायदा है, तो हम थोड़ी देर के लिए मान ले चलो उसके नुकसानात हैं, तो कोई फायदा भी है। कोई फायदा आप बताइए। जैसे व्हाट्सएप पे डीपी पे आपने अपनी तस्वीर लगाई है, इसका फायदा यह है कि कोई किसी को भी आपका कांटेक्ट नंबर मिलेगा तो आपकी तस्वीर देख के पहचान लेगा कि फलां का नंबर है, ये इसका फायदा है। और बसा औकात ये बहुत जरूरी हो जाता है, डीपी पर तस्वीर रहना बसा औकात आपकी पहचान के लिए जरूरी हो जाता है, ताकि आपकी पहचान लोगों के सामने रहे। लेकिन ऐसे ही जो अपनी तस्वीरें नशर करते रहते हैं व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, यहां तक कि अपने बच्चों की, यहां तक कि बच्चियों की, बहुत सारे दयूस और बेगैरत अपनी बीवियों की तस्वीरें, क्या फायदा है उसका? भाई आप अपने बच्चों को किसको क्यों दिखाना चाहते हैं? वजह क्या है इसकी? वो आप दिखा करके क्या फायदा हासिल कर लेंगे? या अगर आप अपनी बीवी की तस्वीरें लगा रहे हैं, सोशल मीडिया पर नशर कर रहे हैं, उससे आपको क्या मिलेगा सिवाय बेगैरती के? तो बहरहाल इसका फायदा कोई नहीं है, नुकसानात कई तरह से इसके नुकसानात हैं, इसलिए इससे बचना चाहिए। ये बीमारी बहुत ज्यादा आम हो चुकी है और कभी कभी बीमारी इतनी आम हो जाती है कि पता भी नहीं चलता है कि बीमारी है, लेकिन दर हकीकत वो बीमारी होती है। इसलिए कोशिश करना चाहिए कि आदमी इससे बचे। शेख, एक सवाल मेरे वाइफ की तरफ से है जी। सवाल ये करना चाह रहे, एक वीडियो आजकल नशर हो रही है जिसके अंदर कहा जा रहा है कि रमजान के आखिरी जुम्मे के टाइम 4 रकात नमाज पढ़ें, जिसके अंदर 7 बार आयतल कुर्सी और 7 बार इन्ना आतना कल कौसर का सूरा पढ़ के करेंगे तो 700 साल के गुनाह माफ होंगे। क्या ये बात दुरुस्त है? ये झूठ है, ये सरासर झूठ है। इसका मुख्तसर जवाब ये है कि झूठ है। इस तरह की किसी बात पर तवज्जो ना दें, और ऐसा जो लोग करते हैं बहुत बड़े गुनाह का काम कर रहे हैं। अल्लाह और उसके रसूल की तरफ झूठी बात का मंसूब करना इतनी खतरनाक बात है। मन कज़ब अलैहि मुतअम्मिदन फल्यतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मेरी जानिब अगर कोई झूठ बात मंसूब करता है तो अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। और ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब करना है, या अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ कोई झूठ मंसूब कर रहा है, ये शिर्क से भी शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने तक़व्वुल अल्लाह को, यानी अल्लाह की जानिब किसी हुक्म की निस्बत झूठ कर देना, ये शिर्क से बड़ा गुनाह बताया है इसको जी। तो आप इस तरह की चीजों पर ध्यान मत दें, ये सरासर झूठ है। जज़ाकल्लाह खैर शेख। बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है समीर, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 70,000 लोग बिना हिसाब करके जन्नत में जाएंगे, क्या सिर्फ 70 ही जाएंगे या 70,000 करके जाएंगे? और उसमें कुछ सिफात है कि जो क्या नहीं कराते हैं, जो दूसरे लोग के भाई हमारे लिए शिफा करिए करके दुआ भी नहीं करेंगे, ऐसा है शेख? तो फिर ये कैसा है, थोड़ा हमको वजाहत कीजिएगा, जज़ाकल्लाह खैर। हालांकि सवाल आपका बहुत ज्यादा वाज़ेह नहीं है, लेकिन जो मैं समझा हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें आपने फरमाया कि मेरी उम्मत में से 70,000 लोग बगैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे। पूछा गया क्यों, कौन लोग हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हुमुल लदीना ला यततय्यरून वला यक्तऊन वला यस्तरकून व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। 4 चीजें आपने बताया कि वो लोग हैं जो तियरा नहीं करते हैं। तियरा ज़माने जाहिलियत में पाया जाता था, अभी भी बदशुगूनी का अकीदा रखना, ये चिड़िया फला तरफ उड़ गई तो इसका ये माना है, दाएं तरफ उड़ गई तो इसका ये माना है। ये बदशुगूनी जो लेते हैं, जो
गैर मुस्लिमों के अंदर अभी भी ये चीज होती है, हालांकि बहुत सारे बदअकीदा मुसलमानों के अंदर भी इस तरह की चीजें पाई जाती हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो लोग जो बदशगुनी बदफाल नहीं पर अकीदा नहीं रखते हैं, वला यक्तऊन, और जो लोग दाग करके इलाज नहीं करते हैं। देखिए इलाज का एक तरीका होता है, जख्म को दाग करके इलाज किया जाता है, कई जिसको बोलते हैं अरबी में कई, तो दाग करके इलाज नहीं करते हैं। अब दाग करके इलाज करना ये हराम नहीं है, लेकिन अगर कोई दाग करके इलाज नहीं करता है, अल्लाह पर तवक्कुल करता है, इलाज ना करना ये तवक्कुल का आला दर्जा है जी। अगर कोई इतना तवक्कुल है अल्लाह पर किसी को कि वो दाग करके इलाज नहीं करता है, तो गोया तो उसको ये मर्तबा हासिल होगा। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वला यस्तरकून, और दूसरों से रुकिया तलब नहीं करते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि रुकिया तलब करना ये जायज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकिया किया दूसरों को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने रुकिया करवाया, सहाबे कराम ने दूसरों का रुकिया किया, लोग उनसे रुकिया करवाते थे, तो रुकिया करना ये जायज है। लेकिन यहां पर जो इस हदीस के अंदर जो मफहूम है वो ये है कि उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन पर इतना तवक्कुल है कि वो दूसरों से मदद भी नहीं तलब करते हैं रुकिया करवाने में, इस कदर तवक्कुल है, यानी तवक्कुल के आला मुकाम पर हैं। तो ऐसे लोगों को खुसूसी तौर से ये दर्जा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है कि वो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। तो ये मतलब है इस हदीस का। जी जी हाँ वाजिह है सर। तो दूसरा जज़ाकल्लाह खैर। नहीं भाई, एक ही सवाल आज हम लोग ले रहे हैं, कभी जी बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है अरशद शेख, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख अभी मैं सूरह मुम्तहना की आयत नंबर 11 पढ़ रहा था, तो उसमें लिखा है शेख कि वो मुसलमान की औरतें अगर कुफ्र की तरफ मतलब काफिरों की तरफ चले जाए तो उन काफिरों को भी सजा देने का मतलब उसमें कुछ कैसा है, उसको वाज़ा कर दे जरा। वो आयत पढ़िए। सूरह मुम्तहना की आयत नंबर 11 है। नहीं, नंबर मत बताइए, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह का कलाम नंबर से नहीं पढ़ा जाता है, वो कलाम पढ़िए अल्लाह का। अच्छा जी आयत नंबर लायन हाकुमुल्लाहु, नहीं इसके नीचे आयत है। ये देखिए मैंने खोला है, जी स्क्रीन शेयर किए, देखिए। जी जी मैं पढ़ देता हूँ, स्क्रीन शेयर आप करिए, मैं पढ़ता हूँ। पढ़ कर दिया है, देखिए। जी जी। व इन फातकुम शैउम मिन अज़वाजिकुम इलल कुफ्फार फआक़बतुम फातुल लज़ीना ज़हबत अज़वाजुहुम मिस्ल मा अनफ़क़ू वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून। जी जी देखिए, अब मैं तफसीर सादी मैंने खोल के रखा हुआ है सामने अपने, तफसीर सादी से मैं इसकी तफसीर पढ़ रहा हूँ। वक़ौलुहु व इन फातकुम शैउम मिन अज़वाजिकुम इलल कुफ़ार बिअन ज़हबना मुर्तद्दात फ़आक़बतुम फ़आतुल लज़ीना ज़हबत अज़वाजुहुम मिस्ल मा अनफ़क़ू कमा तक़द्दमा अन्नल कुफ़ार इज़ा कानू यअख़ुज़ूना बदल मा यफूतु मिन अज़वाजिहिम इलल मुस्लिमीन फमन ज़हबत ज़ौजतुहु मिनल मुस्लिमीन इलल कुफ़ार व फ़ातत अलैहि लज़िमा अन युअतियहुल मुस्लिमून मिनल गनीमति बदल मा अनफ़क़ा। वाज़ेह हुआ? जी समझा जी। वाज़ेह हुआ आपके लिए? नहीं आप समझा दीजिए। अरबी अच्छा, अरबी नहीं समझते हैं आप? नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन, देखिए अगर कोई मुसलमानों की कोई औरत, मुसलमानों में से कोई औरत मुर्तद होकर के अगर कुफार की तरफ चली जा रही है, तो अल्लाह ताला ने कहा है लज़िमा अन युअतियहुल मुस्लिमून मिनल गनीमति बदला मा अनफ़क़ा, उससे शादी करने के लिए उसने जो कुछ खर्च किया था उसका बदला उसे दिया जाएगा, क्योंकि बीवी तो चली गई मुर्तद होकर के,
तो जो कुछ उस जी बीवी पर उसने खर्च किया हुआ था उसे बैतुल माल से दिया जाएगा, या गनीमत माले गनीमत जो होगा उससे दिया जाएगा। जी जी शेख, ये तो दोनों की तरफ से है। अगर कुफार की तरफ से मुस्लिमा की तरफ आ रहे हैं तो मुसलमानों का भी हक है कि मतलब उनका जो भी खर्च हुआ है वो दे दे। जी, तो उसी बात को कमा तक़द्दमा अन्नल कुफ़ार इज़ा कानू याख़ुदूना बदल मा यफूतु मिन अज़वाजिही मिनल मुस्लिमीन, अगर काफिरों की कोई औरत इस्लाम ला करके मुसलमानों की तरफ आ रही है तो उसने शादी करने के लिए उस काफिर ने जो कुछ खर्चा किया हुआ था वो मुसलमान उसको पे कर देंगे। जी ठीक है जी जी हाँ हाँ बिल्कुल जी। और शेख जवाब ये तक लो। बुखारी जी शेख ये बुखारी शरीफ की 114 नंबर भाई दूसरा 114 सवाल अगर आप जो है। करोगे तो आप कीजिए, दूसरा सवाल आप मत कीजिए, अभी आज एक ही सवाल ले रहे हैं। वो भाई ने भी 2 शेख सवाल एक कर दिए, एक छोटा सा शेख बस यही वादे कर दे इसके लिए। नहीं कल सैटरडे आ जाइए भाई, किताबुल कल आ इल्म जाइए, का कल आ जाइए। अरशद भाई सुनिए ना, असल में गलत हो जाएगा, फिर दूसरे भी एतराज करेंगे इस पर, आप बात समझिए। जी ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अरशद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह आपकी हिर्स को बाकी रखे। मोहम्मद सरफराज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ सरफराज भाई, आप अपना सवाल करें। मोहम्मद सरफराज आप म्यूट है। वालेकुम अस्सलाम, जी फरमाएं। नहीं आ रही है भाई आपकी आवाज, नहीं आ रही, आपकी आवाज नहीं आ रही है सरफराज साहब, आपका नेटवर्क प्रॉब्लम है शायद। हेलो, चलिए अब तक आपने, हाँ हेलो, आवाज आ रही है? नहीं आ रही है, हाँ बोलिए, अब आ रही है। जी मतलब मेरा सवाल था कि अहले किताब अभी भी जिंदा है क्या, और उससे निकाह अभी भी जायज है? भाई अहले किताब से आप क्या समझते हैं? अहले किताब का जैसे क्या मतलब समझते हैं? जिस पर मतलब अल्लाह का पे जो जैसे कि तौरात को मानने वाला, इंजील को मानने वाला, क्या अभी भी जिंदा है और उनसे निकाह कहाँ भी रहते जायज हैं है भाई क्या? आप? भाई कहाँ रहते हैं आपको आप? नहीं पता अभी? यहूदो नसारा यहूदियों पर जो है इंजील नाजिल हुई, और यहूदियों पर तौरात नाजिल हुई और नसरानियों पर इंजील। जी तो यहूदो नसारा तो मौजूद है ना दुनिया में। इसराइल के अंदर कौन से लोग हैं? यहूदी हैं। और नसरानी दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा तादाद तो नसरानियों की है। नहीं मतलब किसी उलमा से मैंने सुना था कि मतलब अभी नहीं है वो लोग। नहीं, बिल्कुल मौजूद है। उनका दीन मुहर्रफ है, उनकी किताब में तहरीफ है वो, इसीलिए वो दीन मंसूख हो चुका है। अब इस्लाम दीन है अल्लाह रब्बुल आलमीन का, लेकिन उसको मानने वाले मौजूद हैं। जी मतलब उनसे निकाह भी जायज है क्या अभी भी? हाँ, अभी भी जायज है, अगर वो यहूदियत पर या नसरानियत पर वो औरत कायम है तो। क्योंकि अगर बहुत सारे यहूदी और नसरानी मुल्हिद हो जाते हैं, जैसे आपके यहाँ मुसलमानों में बहुत सारे मुल्हिद हो जाते हैं, उनके यहाँ भी इल्हाद है, तो अगर वो मुल्हिद हो गई है वो औरत, तब जायज नहीं है उससे। लेकिन अगर वो अपने दीन पर, उस बातिल दीन पर कायम है जो मुहर्रफ दीन है, तो उस औरत से निकाह करना जायज है। जी जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया सरफराज भाई हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। अगले गेस्ट है असलम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेखैन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल था तहज्जुद नमाज से, जैसे मैं शाम के टाइम जब सोता हूँ तो मैं नियत करता हूँ कि मतलब सुबह फर्ज नमाज के लिए और तहज्जुद के लिए, तो मैं जबान से मतलब बोल के नियत करता हूँ, मतलब धीमी आवाज में अपने हिस्से। तो इस तरह से नियत करना है, ये सही है या बस दिल में खाली कर लेना? मेरे भाई, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछना चाहता हूँ कि जब आपको घर में चाय पीना होता है, खाना खाना होता है, तो क्या आप बोलते हो कि अब मैं नियत कर रहा हूँ खाना खाने की? हाँ, मतलब जी नहीं। दुनिया की किसी भी जबान में कोई भी इंसान जिसके पास अक्ल है
وہ اس بات کو نہیں مانے گا کہ نیت جو ہے زبان سے ہوتی ہے، بلکہ زبان سے کیا ہوتا ہے، بسا اوقات دل میں کچھ ہوتا ہے، زبان سے کچھ بول رہا ہوتا ہے آدمی، ہے نا، دل میں کچھ ہوتا ہے، زبان سے کچھ بول رہا ہوتا ہے. تو نیت کا تعلق دل سے ہے، اس کا تعلق زبان سے نہیں ہے. زبان سے تو نیت کے الٹا بھی بولا جا سکتا ہے. اور ہماری شریعت کے اندر کوئی ایک بھی عبادت ایسی نہیں ہے جس میں نیت زبان سے کیا جائے. بہت بڑی بدعت ہے یہ زبان سے نیت کرنا. یہ شرعاً بھی درست نہیں ہے، عقلاً بھی درست نہیں ہے. کون عقل مند آدمی اس کو تسلیم کرے گا کہ میں فلاں کام کرنے جا رہا ہوں؟ جب زبان ہو سکتا ہے دل میں اس کے کچھ اور ہو، زبان سے کچھ اور بول رہا ہو. میں جو ہے 4 رکعت نماز پڑھنے جا رہا ہوں. بھائی بولو گے تبھی پتا چلے گا. اللہ آپ کو پتا ہے میں 4 رکعت نماز پڑھنے جا رہا ہوں. اللہ رب العالمین دل کی باتوں کو بھی جانتا ہے. تو نیت یہ دل کے پختہ ارادے کا نام نیت ہے. جی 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 سر، جزاک اللہ خیر. بارک اللہ. السلام ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. سسٹر مسلم آپ دوبارہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ کا نیٹ ورک آیا، آپ میوٹ اینڈ میوٹ کر کے آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ کیا ہم وہ کھانا کھاتے ہیں جو بدعت والے موقع پر بنایا جاتا ہے، جیسے کہ فاتحہ، مولد، یا پھر جو شب برات وغیرہ، جیسے کہ کسی نے اپنے گھر میں یہ سب بدعت کی اور وہ کھانا وغیرہ پھر ہم کو لا کے دے رہے ہیں، تو کیسے کھا سکتے ہیں؟ مت کھائیے، بالکل مت کھائیے. اس سے مکمل اپنی برات کا اظہار کیجیے. نہ تو ان کاموں میں ہم شریک ہوں گے، جو چیزیں، جو پکوان اس مناسبت سے پکائے جا رہے ہیں ہم اس سے بھی اپنی برات کا اظہار کرتے ہیں. مت کھائیے. شیخ جیسے کہ میرے خود کے گھر میں نیاز وغیرہ ہوتا ہے، لیکن میں اپنے گھر والوں کو بتا چکی ہوں کہ میں یہ سب بدعت میں نہیں مانتی ہوں، لیکن میں اہل حدیث وغیرہ کو فالو نہیں کرتی ہوں. تو کیا پھر بھی میں کھا سکتی ہوں؟ کیونکہ جب فاتحہ ہوتا ہے یا پھر نیاز ہوتا ہے تو سامنے تھوڑا سا کھانا رکھتے ہیں، باقی کچن میں باقی کا بچا ہوا کھانا رہتا ہے. تو کیا میں وہ جب فاتحہ جب ہوا تو جو سامنے جو کھانا تھا اس کو چھوڑ کے باقی کھا سکتی ہوں؟ تو ظاہر ہے آپ کا وہ گھر ہے، آپ اپنے کھانا تو آپ کو کھانا ہی کھانا ہے کیونکہ وہ آپ کا گھر ہے. آپ اور کھانا کہاں کھائیں گی؟ تو جس پر فاتحہ نیاز کرتے ہیں آپ اس کو مت کھائیے، باقی جو نارمل کھانا ہے آپ اس کو کھائیے. لیکن اگر دوسرے کے گھر سے آتا ہے تو اس مناسبت پر کچھ بھی آئے اس کو مت کھائیے. کہیے ہمیں اس سے کوئی تعلق نہیں رکھنا ہے اس مناسبت سے. وہ ساری چیزیں جن کا تعلق اس مناسبت سے ہے ہم سب سے برات کا اظہار کرتے ہیں. لیکن جہاں تک آپ کے گھر کا مسئلہ ہے تو اگر آپ کھانا نہیں کھائیں گے تو جائیں گی کہاں؟ تو وہ فاتحہ نیاز والا مت کھائیے، جو باقی دوسرا کھانا ہے اس کو کھا لیجئے. اور اپنے گھر والوں کو سمجھائیے. کھانا نہ کھانے سے زیادہ اہم ہے کہ ان کو سمجھائیے آپ اچھے سے. جب بھی سمجھانے کی کوشش کرتے تو وہ بولتے ہیں کہ یہ اتنے عالم ہے، وہ سب تو کر رہے ہیں، حافظ قرآن ہے، اور تم تو کوئی عالمہ وغیرہ بھی نہیں ہو. اور جب بھی میں بتاتی کہ نہیں ہے ٹھیک ہے تو آپ ان سے یہ پوچھ لیجئے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے عالم ہیں یہ لوگ؟ یہ حافظ قرآن جو لوگ ہیں کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے عالم ہیں؟ کیا صحابہ کرام سے، ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور دیگر صحابہ کرام سے بڑے عالم ہیں؟ ہم کن کی بات مانیں؟ اسلام کیا یہ علماء جو کہیں گے وہ اسلام ہے؟ یہ علماء جب کتاب و سنت کے حوالے سے بات کریں گے تب وہ اسلام ہے. یہ علماء بدعات کی بات کریں گے تو علماء حجت نہیں ہیں. اور اس دنیا کے اندر جتنی بدعات اور خرافات، بڑی بڑی بدعات اور خرافات آئی ہیں، کوئی عام آدمی ڈاکٹر انجینئر تو اس کو نہیں لایا ہے، اس کو لانے والے علماء ہیں. بھائی چاہے کوئی شیعہ ہو، رافضی ہو، قادیانی ہو، اور دنیا کے اندر معتزلی، جہمی، اشعری، ماتوریدی، سارے فتنے علماء ہی تو لائے ہیں. تو عالم ہو جانا، حافظ ہو جانا اس بات کی دلیل تھوڑی ہے کہ وہ صحیح ہے. میں اس وقت صحیح ہوں گا جب میں بات کتاب و سنت کے حوالے سے کروں گا، میری بات اسی وقت لی جائے گی. تو یہ کہہ دینا کہ علماء ہیں اتنے بڑے بڑے کیسے غلط کر سکتے ہیں؟ ارے بھائی اللہ کے نبی سے ان علماء سے پوچھئے نا
کیا اللہ کے نبی نے کیا ہے؟ کیا صحابہ نے کیا ہے اس کو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا غافل تھے؟ شعبان میں جو کچھ آپ کرتے ہو کیا اس کے اجر و ثواب سے، اس کی فضیلت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غافل تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے بارے میں جو کرنے والا کام ہے وہ تو بتا دیا. پورے شعبان کا آپ روزہ رکھتے تھے چند ایام کو چھوڑ کر کے، تو اس کو کیجئے نا. تو جب ایک چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ روزہ رکھو شعبان میں، کیا آپ سے یہ مس ہو گیا بتانا کہ اس دن حلوہ بنانا ہے؟ کیا آپ یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مس ہو گیا وہ، یا وہ فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چھوٹ گئی؟ کیا آپ یہ مانتے ہیں؟ تو آپ اس طرح سے ان سے بات کیجئے. علماء کا کہنا یہ دلیل نہیں ہے، بڑے بڑے فتنے یہ علماء ہی لائے ہیں. جی واضح ہے جی. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ لقمان کو ایڈ کر رہا ہوں. محمد لقمان، آپ اپنا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے کہ اگر کسی لڑکی کے بچہ ہوتا ہے، لڑکا یا لڑکی، تو اس کی اسلام میں یہ کیا مدت، کتنی لمٹ ہے کہ وہ کتنے سال تک اس کو دودھ پلائے؟ 1.5 سال 2 سال کی، بہت سی عورتیں 3 سال تک پلاتی ہے، تو کچھ کے حد مقرر ہے کیا؟ نہیں. ایک منٹ میں میوٹ کر دیتا ہوں. جی شیخ. دودھ پلانے کی کوئی حد مقرر نہیں ہے. وہ ماں جب تک چاہے دودھ پلا سکتی ہے، لیکن اسے اس وقت تک دودھ پلانا چاہیے جب تک بچے کو دودھ کی ضرورت ہے. اس وقت تک تو کم از کم پلانا چاہیے. اس کے آگے بھی اگر وہ پلانا چاہے تو پلا سکتی ہے. مدت اس وقت ہے جب اگر میاں بیوی کے درمیان اختلاف ہو، بیوی دودھ پلانے سے منع کر رہی ہو، جیسے کبھی طلاق ہو جاتا ہے، جدائی ہو گئی دونوں میں، یا کسی اور وجہ سے اختلاف ہے، ایسی صورت میں شوہر چاہے تو بیوی کے اوپر یہ لازم کر سکتا ہے کہ آپ کو 2 سال دودھ پلانا ہے. تو اس صورت میں والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ، تو ایسی صورت میں بیوی پر واجب ہوگا کہ وہ 2 سال کم سے کم دودھ پلائے اگر اس کا شوہر مطالبہ کر رہا ہے تو. لیکن اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو اس کی کوئی مدت نہیں ہے، جب تک وہ چاہے پلا سکتی ہے. اور میں خود بھی نہیں تھا. جی لقمان صاحب. جی ہاں واضح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے گیسٹ ہے محمد اقبال، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ جیسے جمعہ کے دن نہانا ضروری ہے کیا؟ جیسے کہ ہم کو ٹائم نہیں ملا جمعہ کے دن میں، کہیں کام سے آئے ہیں، لیٹ ہو رہا، اور ہم جمعرات کو نہائے، پاک صاف ہے، تو جمعہ کے دن نہا کے جمعہ پڑھنے جانا ہے کیا؟ دیکھیے جمعہ کے دن نہانا یہ سنت مؤکدہ ہے. جمعہ کے دن نہانا واجب نہیں ہے، حالانکہ یہ اختلافی مسئلہ ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جمعہ کے دن نہانا یہ سنت مؤکدہ ہے. تو آپ کوشش کریں کہ آپ نہا کر کے جائیں. نہا کے جائیں گے تو آپ کو اس سنت کا الگ سے اجر ملے گا. لیکن اگر کبھی اس طرح کی پوزیشن آ گئی کہ آپ نہیں نہا سکے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جی وہی میرا سوال ہے. اگر کسی دقت ہو گئی، نہیں نہا پائے، لیٹ ہو گیا، تو جا سکتے ہیں اسی پاک صاف ہو کے؟ بالکل جا سکتے ہیں. واجب نہیں ہے، سنت مؤکدہ ہے. جی جزاک اللہ. اگلے گیسٹ ہے محمد عامر، آپ اپنا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. میرا سوال ہے کہ جو میں نے سنا ہے کہ مطلب اگر کوئی انسان گناہ کرتا ہے، گناہ کرنے کے بعد اسے سچے دل سے توبہ کرتا ہے، جیسے سچے دل سے توبہ کیا اور وہ گناہ وہ نہیں کر رہا ہے، جیسے مہینے 2 مہینے 3 مہینے، تو میں نے سنا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ گناہ جو کیا اس کا اجر مطلب وہ نیکی میں تبدیل کر دیتا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ اگر پھر سے وہ انسان سے اگر کچھ گناہ ہو گئی تو کیا وہ گناہ پھر سے آ جائے گی یا پھر دوسرا اس کے اوپر گناہ مطلب بن جائے گا؟
भाई का सवाल ये है कि कोई इंसान गुनाह करता है, गुनाह करने के बाद अगर वो सच्चे दिल से तौबा करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके उस गुनाह को नेकी में बदल देता है। ये पहला सवाल है इनका। तो इसका जवाब ये है कि आपने बिल्कुल सही सुना है, कुरान करीम की आयत है। मैं शेख अरशद से कहूंगा कि वो आयत अगर खोल दें स्क्रीन पे। फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, मैं खोल देता हूं। फउलाइका जी इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व काना अल्लाहु गफूरर रहीमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा करने वालों के बारे में कह रहा है कि अगर किसी ने सच्ची तौबा की तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके गुनाहों को, उनके सय्यात को हसनात में बदल देगा। इसकी उलमा ने दो तफसीर की है, गुनाहों को नेकियों में बदल देने की दो तफसीर किया है उलमा ने। एक इसकी तफसीर ये है कि वो आदमी जो दुनिया में गुनाह कर रहा था, अब अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे तौफीक देगा कि उस गुनाह की जगह पर वो नेकियां करेगा, तो अब उसको नेकियों का अजर मिलेगा। दूसरी इसकी तफसीर ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हकीकत में उसके जो गुनाह हैं, जितने गुनाह थे उतनी नेकियां अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके खाते में लिख देगा, और क़यामत के दिन उसे उन गुनाहों के बदले में जिनसे उसने तौबा किया है वो अपने नामे आमाल में नेकियां पाएगा। तो ये आपने सही सुना है कि अगर किसी ने सच्ची तौबा की तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को नेकियों से बदल देगा। आगे आपका सवाल ये है कि अगर वो उसी गुनाह को बाद में फिर वो कर बैठा तो उसका क्या हुक्म है। अगर उसी गुनाह को बाद में फिर वो कर बैठता है तो फिर उसके ऊपर तौबा करना ये वाजिब हो जाएगा। अगर बाद में फिर वो तौबा कर लेता है तो फिर इसी तरह से उसके गुनाह नेकियों में बदल जाएंगे। लेकिन कोई आदमी अगर ये सोच के गुनाह करता है कि मैं पहले गुनाह करूंगा फिर बाद में तौबा करूंगा, तो पहली बात तो ये ऐसा करना गलत है। दूसरी बात, तुम्हें क्या पता है कि गुनाह करने के बाद तौबा की तौफीक मिलने तक जिंदा रहोगे। गुनाह किए तो जरूरी तो नहीं है कि तौबा की तौफीक मिले, जरूरी तो नहीं है कि तौबा करने तक आप जिंदा रहो। तो बहरहाल अगर बंदा गुनाह करता है गफलत में आकर के तो तौबा का दरवाजा उसके लिए खुला हुआ है। जब जब वो गुनाह करेगा उसके बाद जब तौबा करेगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है जिसमें जिसका खुलासा ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदा जब गुनाह करता है और तौबा करता है तो अल्लाह ताला कहता है कि देखो मेरे बंदे ने गुनाह किया लेकिन इसको पता है कि मेरा एक रब है जो बख्शने वाला है, तो मैंने इसको बख्श दिया। फिर बंदा बाद में दोबारा गुनाह करता है, फिर जो है तौबा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर यही बात कहता है कि इसने गुनाह किया, तौबा किया, मैंने इसको बख्श दिया। तीसरी बात फिर वो गुनाह करता है, फिर तौबा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है मैंने इसको बख्श दिया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है एमल मा शिता फकद गफरतु लका, जितनी बार तुम गुनाह करोगे और तौबा करोगे मैं तुम्हें बख्शता रहूंगा। लेकिन वो जो तौबा है जिसके जरिया से गुनाहों की बख्शिश होगी वो तौबा सच्चे दिल से इखलास के साथ होना चाहिए। तौबा के जो शुरूत हैं उनके साथ होनी चाहिए तौबा, तब अल्लाह रब्बुल आलमीन बख्शेगा। अब कोई दिल में सोच रहा है कि अल्लाह ने बख्शने का वादा किया है, चलो गुनाह करते हैं तौबा कर लेंगे, नहीं, ये यहाँ पे मकसूद नहीं है। और अगर आपके दिल में ये बात है तो हो सकता है बंदे तो ना जान पाए इसको, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन दिल की धड़कन को भी जानता है, उसे सब पता है आप दिल में क्या सोच रहे हैं। तो अगर इंसान गफलत गुनाह करता है तो गुनाह करना इंसान की फितरत में शामिल है, लेकिन उसके ऊपर वाजिब है कि वो सच्चे दिल से तौबा करे। तौबा करते वक्त ये मुकम्मल अज़्म हो कि अब दोबारा ये गुनाह नहीं करूंगा, तब अल्लाह रब्बुल आलमीन उस गुनाह को बख्श देगा। वाज़ेह जी भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा मेरे भाई। ठीक है, मैं आपको यहाँ से हटा रहा हूँ। अगले गेस्ट है
میں اگلے گیسٹ انس احمد کو ایڈ کر رہا ہوں. انشاءاللہ اس کے بعد میں ایڈ کروں گا علی مومن کو. جی انس صاحب السلام علیکم. السلام علیکم شیخین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ صاحب میرا سوال یہ تھا کہ 15 شعبان سے متعلق کچھ احادیث پیش کی جاتی ہیں، جیسے قبرستان کی حدیث عائشہ سے روایت ہوتی ہے، اور بہت کئی حدیث ہیں، تو میں سوچا تھا ان کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے بھائی حضرت عائشہ والی روایت کا جو ہے حوالہ دے کے بات ہوئی. دیکھیے بھائی، آپ مختصر میں ایک لائن میں سمجھیے کہ 15 شعبان کی رات سے متعلق جتنی حدیثیں ہیں تمام حدیثیں ضعیف ہیں، بالاتفاق تمام حدیثیں ضعیف ہیں. ایک دو حدیثیں ایسی ہیں جن کے بارے میں بعض علماء نے کہا ہے کہ وہ قابل حجت ہیں، بعض ایک یا دو حدیثیں، اور وہ ایک یا دو حدیثیں جو ہیں ان میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ قبرستان جانا ہے، حلوہ بنانا ہے، نمازیں پڑھنی ہے، رت جگہ کرنا ہے، پروگرام کرنا ہے، کوئی خاص عبادت کرنی ہے. ایسی کوئی بات اس حدیث کے اندر نہیں ہے. وہ حدیث ہے ان اللہ لا یطلع علی خلقہ، اللہ رب العالمین نزول فرماتا ہے، اپنی مخلوق کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اپنی تمام مخلوق کو بخش دیا سوائے مشرک اور مشاہن کے. یہ اس حدیث کے اندر ہے. تو اس حدیث کے اندر یہ کہا ہے کہ اس رات میں خصوصی نماز پڑھنی ہے، خصوصی عبادت کرنی ہے، قبرستان جانا ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. اور ہم نے اس سے گزشتہ ہفتے میں غالباً کسی اسٹریم میں اس سلسلے میں گفتگو کیا تھا، تو وہاں پر آپ جا کر کے سنیں، ان حدیثوں کا ہم نے وہاں پر ذکر کیا ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. انس بھائی پچھلے ہفتے کی ہماری آخری اسٹریم آپ سن لیجیے گا انشاءاللہ. جی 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 جزاک اللہ. اچھا ایک آخری سوال اور تھا، پوچھ سکتا ہوں؟ نہیں بھائی ابھی نہیں، آج ایک ہی سوال لیتے ہیں ہم لوگ، کل آئیے گا انشاءاللہ. جی چاہے ٹھیک ہے، جزاک اللہ. اللہ بہت. علی مومن میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، جلدی سے اپنا سوال کرنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے، میں نے بہت دن پہلے بھی وہی سوال پوچھا تھا، دوبارہ سے پوچھتا ہوں. شیخ جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی صحابی کا نام آتا ہے نا، تو ذہن میں ایک تصویر سی بنتی ہے، کچھ نہ کچھ آتی ہے. تو یہ ذہن میں تصویر آنا یہ فطرت میں شامل ہے یا پھر یہ کس کا وہ ہے، مطلب یہ گناہ ہے؟ دیکھیے یہ کیا؟ نہیں، یہ وسوسہ ہے، کیونکہ وہ تصویر آنے سے پہلے آپ کے ذہن میں یہ آنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کو کسی نے نہیں دیکھا ہے، یا میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا ہے. کیا یہ بات آپ کے ذہن میں آتی ہے کہ نہیں آتی ہے؟ بالکل آتی ہوگی یہ بات کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا ہے، میں نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا ہے. ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کچھ اوصاف حدیثوں کے اندر ان کو ہم نے پڑھا ہے، لیکن ہم نے آپ کا چہرہ نہیں دیکھا ہے. تو اب اگر کوئی چہرہ آپ کے دماغ میں آتا ہے تو یہ فقط وسوسہ ہے اور کچھ بھی نہیں. ادھر آپ توجہ مت دیجیے. واضح ہے. جزاک اللہ خیر علی مومن بھائی. بہت بہت شکریہ شیخ، کیونکہ آج وقت ہمارا ختم ہو گیا، تو یہیں پر ہم اسٹریم کے اختتام کا اعلان کرتے ہیں، اور انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. شیخ بہت بہت شکریہ شیخ ہمیں وقت دینے کے لیے. السلام علیکم. اس کے بعد میں اپنے تمام ناظرین کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ مکمل 1 گھنٹہ جڑے رہے، آپ نے سوالات کیے، امید کرتے ہیں آپ کو تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل کی اسٹریم میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، آپ ضرور آئیے گا. جانے سے قبل اختتام مجلس کی دعا پڑھ لیجیے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.